अस्सलाम वालेकुम की हाल है भाईयो, ठीक ठाक हो? सब खैर खैरियत है। यह वीडियो नाल लगा रहा वहाँ तमाम पीटीआई वर्कर, नून लीग वर्कर, तमाम पार्टियां के वर्कर एक मेरे कहने ते वीडियो पूरी देखो। जो लफज मैं कहना चाहता सीगा इस भाई ने सारे कह दिते। यह वीडियो देखो, शायद थोड़ी थोड़ी बहुती गैरत जाग जे, कोई तुहानू हकीकत का पता लग जे। वैसे तो पीटीआई वालों का हकीकत नाल कोई दूर दूर तक वास्ता नहीं, लेकिन फिर भी एक बार नजर मार लेना। आगाज करते हैं 2014 से। 2014 में चीनी सदर का दौरा था। इमरान खान साहब धरना देके बैठ जाते हैं, दौरा मुलतवी, चीनी सदर आने से इनकार कर देता है। फिर तुर्की के सदर उर्दवान नवाज शरीफ की दावत पर पार्लियामान के मुश्तरका इजलास से खिताब। पूरी पीटीआई उस मुश्तरका इजलास का बॉयकॉट कर देती है। तुर्की के सदर के सामने क्या इमेज गया। फिर अपने दौरे हुकूमत में तमाम दोस्त ममालिक बशमूल सऊदी अरेबिया, इनके साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात, सिफारती ताल्लुकात खराब थे। आपको याद होगा सऊदी शहजादा पाकिस्तान आए थे, पैसे देने आए थे, प्रोजेक्ट शुरू करने आए थे। काबीना के अंदर उनके खिलाफ बस जुबान इस्तेमाल कर दी जाती है, बुरी जुबान इस्तेमाल कर दी जाती है। वो बात सऊदी वलीअहद तक पहुंच जाती है, मामलात खराब। मुत्तहदा अरब अमारात के खिलाफ शाह महमूद कुरैशी बयान जो है वो दे देते हैं। यूएई पूरे का पूरा वो आपसे नाराज। फिर कतर के शहजादे के मरियम नवाज के साथ ताल्लुकात का झूठ, वो भी अपने लौंडे लपाड़ों से चलवा दिया गया कि जनाब वो कोई मामला चल रहा है। कतरी एलएनजी मुआहदा, उसे करप्शन करार दे दिया। अब्बासी साहब ने, शाहिद खान अब्बासी साहब ने ये मुआहदा किया था, उनको चोर कर दिया, चोर डिक्लेयर कर दिया। $4 की गैस मिल रही थी, नहीं ली, $41 की हुई तो मुआहदा कर लिया। इस पे खुद बाजवा साहब का बयान, जनरल बाजवा साहब का बयान रिकॉर्ड पे मौजूद है कि जनाब किस किस तेल कंपनी को फायदा पहुंचाना मकसूद था उसमें। आगे बढ़े, ईरान ने बैठकर अपने खुफिया दारों आईएसआई के ऊपर दहशतगर्दी का इल्जाम लगा दिया। पूरे इंटरनेशनल मीडिया ने ढिढोरा पीटा। फिर इंडिया के इलेक्शन होते हैं, असेंबली में खड़े होकर खान साहब ने कहा था कि मोदी इलेक्शन जीत गया तो मसला कश्मीर हल हो जाएगा। अगले ने वाकई हल कर दिया। उन्होंने कहा ऐ पे आज कश्मीर, कश्मीर साडा तो अड्डी सीधी तैसी। ये लो, अमेरिका में ट्रंप के साथ उसके दामाद के तवस्सुत से यारी थी, अच्छी बात है। दौरा करके वो आए तो जनाब उसे वर्ल्ड कप जीतने से ताबीर किया। ट्रंप ने कश्मीर पर सालसी तस्लीम कर ली। पार्टी रहनुमाओं ने हार पहनाए, मुबारकबाद दी, बड़ी अच्छी बात है, वेरी गुड, बहुत बड़ी फतह करके आए हैं। मगर उसी हफ्ते इंडिया ने कश्मीर पर पूरा कब्जा कर लिया, आर्टिकल 370 एब्रोगेट कर दिया। खान साहब ने सिर्फ आधा घंटा मार्च किया। मुझे आपको याद होगा कि जुम्मे का दिन रखा गया था, जुम्मे के जुम्मे हम निकला करेंगे, सिर्फ एक जुम्मे निकले, उसके बाद फिर जुम्मा 4 दिन। अब नाजरीन, कुछ लोग जो के साथ गए थे खान साहब के दौरे अमेरिका में, वो कहते हैं कि उस वक्त एमएनएस को और वजारत खारजा को पता लग गया था कि इंडिया कश्मीर का मामला गोल करने जा रहा है। पहले पता लग गया था, हमने कुछ नहीं किया। वज़ीर आज़म बनता ही इंडिया से दोस्ती का बयान दिया उन्होंने। हालांकि इस बयान पे, इसी दोस्ती के बयान पे पिछलों को गद्दार कहा था, आपको याद होगा। मोदी जीतता है, उसको मुबारकबाद देते हैं। वज़ीर आज़म बनने से पहले मुसलसल सी पैक के खिलाफ कैंपेन चलाई। मुराद सईद ने करप्शन का इल्जाम लगाया, आपको याद होगा, और उसको दूसरी ईस्ट इंडिया कंपनी करार दिया था मुराद सईद ने और इन सब ने। वज़ीर आज़म बनते ही अपने वजीर को उन्होंने कहा जनाब चढ़ जाओ इसके ऊपर, सी पैक के ऊपर। क्या हुआ, मामला खटाई में पड़ गया, सी पैक पे काम रुक गया। चीन ने सरकारी मीटिंग में एहतजाज किया था कि जनाब फुला शख्स हमारे खिलाफ बयान दे रहा है। इसके होते हुए इजलास में वो नहीं बैठे, आपको याद है, उसको उठाया गया, उस बंदे को इजलास से, मैं नाम बता चुका हूं ऊपर पहले, फिर जाके इजलास हुआ, फिर चीनी लोग वहां पे बैठे आके। यानी आप ये देखें कि इनके दौर में जो सीपैक का मंसूबा था वो लपेट के साइड पे रख दिया गया था। कोई आखिरी बात मुझे बताएं कि आखिरी मंसूबा मुकम्मल हुआ, कब हुआ था? ये मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा लिया गया, प्रोजेक्ट एक भी शुरू नहीं किया। पहले से जारी सीपैक प्रोजेक्ट्स पर काम या तो स्लो डाउन कर दिया गया, फिर मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया। इन्हीं के दौर में सीपैक के मुलाजमीन पर हमले भी हुए। स्टेट बैंक को खुद मुख्तार कर दिया, आईएमएफ के हवाले कर दिया। आईएमएफ के मुलाजिम थे रजा बाकिर, आपको याद होगा, वो छुट्टियों पे पाकिस्तान आए हुए थे, उनके हवाले स्टेट बैंक कर दिया, स्टेट बैंक का सदर बना दिया उनको। तारीख का महंगा तरीन मुआहदा, और जब हुकूमत जाते देखी कि हुकूमत जा रही है, मुआहदा तोड़ दिया। यानी आईएमएफ से डील हुई थी, आईएमएफ ने कहा था आपने कीमतें कम नहीं करनी, सब्सिडी नहीं देनी, इन्होंने जाते जाते ₹10 कम कर दी। हुकूमत चली गई, अगली हुकूमत को उन्होंने उसके लिए मुश्किल खड़ी करनी थी, तो अपने वजीर खजाना शौकत तरीन और फिर तैमूर झगड़ा, उसके जरिए आईएमएफ डील को नाकाम बनाने की एक ऑडियो आपको याद होगा सामने आई थी। अमेरिका आईएमएफ की हर बात पर लब्बैक कहता है,
ٹھیک ہے جی, جو بائیڈن نے کال نہیں کی, اس بنیاد پہ جو بائیڈن کے خلاف امریکی صدارتی الیکشن نے خفیہ اداروں کے ذریعے امریکی الیکشن کو ٹرمپ کے حق میں بیک کروانے کی کوشش کی گئی. یہ بھی آپ دیکھیں کہ ایک, اللہ معاف کرے, کہ اس طرح کی کوششیں جو ہے وہ بلنڈرز مارے گئے. حکومت سے نکالا جانا یقینی ہو گیا, امریکہ کے خلاف جھوٹ کا خط لہرا دیا. بعد میں کہا جناب کہ یہ تو امریکہ نے نہیں کیا, یہ کیا ہے جنرل باجوہ نے. جنرل باجوہ کے بعد ایک دفعہ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ محسن نقوی پہ الزام لگا دیا تھا. یعنی جن دنوں امریکہ کے خلاف جلسوں میں کیا ہم غلام ہیں کے نعرے لگ رہے تھے, انہی دنوں آپ کو یہ بھی بتا دوں میں, امریکہ میں ایک لابنگ فرم ہائر کی گئی تھی, ماہانہ اس کو $25,000 پہ رکھا گیا تھا, وہ امریکہ میں لابنگ کرتی تھی ان کے لیے. اور اس کے علاوہ 2 مزید اور فرمز تھی, ان کو بھی بعد میں ہائر کر لیا گیا. تو یہ پیسہ کہاں سے آیا, یہ اتنا پیسہ کہاں سے تھا جو کہ ڈالا جا رہا تھا. اور یہ ایک اور سوال میں آپ سے کرتا ہوں, اس سوال کو آپ نے غور سے سننا ہے. زلمے خلیل زاد, وہ آدمی جو افغانستان کا بچر ہے, امریکی ارکین کانگریس, وہ مسلسل مغربی اور اسرائیلی اخباروں کی جانب سے ان کے نیریٹو کے حق میں بیانات آ رہے ہیں. یعنی لابنگ کامیاب ہو رہی ہے نا. پھر ابھی حال کے میں اسرائیل نے بیان دیا. اب جب دوبارہ پاکستان ایک بڑا پالیسی شفٹ لینے کا سوچ رہا ہے, پاکستان چائنا کے قریب جا رہا ہے, امریکہ سے نکل رہا ہے, ٹھیک ہے, چائنا روس سعودیہ بلاک میں ہم شامل ہونا چاہ رہے ہیں, تو پھر اب کیا ہو رہا ہے جناب, اب عمران خان صاحب امریکیوں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں, ملاقاتوں پہ ملاقاتیں کر رہے ہیں, اور امریکیوں کی مہربانیوں میں بھی تیزی آ گئی ہے خان صاحب پہ. یعنی ابھی آپ یہ دیکھیں کہ موجودہ آرمی چیف چین کے سرکاری دورے پہ جاتے ہیں, اچانک امریکی سفیر وہ متحرک ہو جاتا ہے, فواد چودھری صاحب کے گھر پہنچ جاتا ہے. یہ بھی آپ سوچنے والی بات ہے نا. اور اس سب سے بڑھ کے امریکہ کا جو خان صاحب کے حوالے سے مستقبل کا جو معاشی پلان ہے, خان صاحب وہ امریکہ سے شیئر کرتے ہیں. امریکی سفیر آ کے کہتا ہے خان صاحب سے, سر اپنا معاشی پلان تو شیئر کرے. تو خان صاحب کی ٹیم اور خان صاحب جو ہے وہ امریکی سفیر سے معاشی پلان ڈسکس کر رہے ہیں کہ ہم حکومت میں آئے تو ہم یہ کریں گے. بھئی امریکہ کون ہوتا ہے ہم سے پوچھنے والا, اور آپ کیوں بتا رہے ہیں امریکہ کو کہ یہ ہمارا معاشی پلان ہے. مجھے وزیر اعظم آپ بنا دیں تو میں یہ معاشی پلان دوں گا, امریکہ اس پہ اپنے اپروول دے رہا ہے. ارے پھر ابھی آپ کو یاد ہوگا, اگین میں صرف آپ کو یاد کروا رہا ہوں, خبریں سب پتہ ہے آپ کو, آرمی چیف دورہ کاشغر تا گوادر ریلوے کا فیصلہ ہوتا ہے. پھر افغانستان کے وسط ایشیا جنوبی ایشیا ریلوے لائن کا منصوبہ چین کے ساتھ. کپتان دور میں ناظرین پاکستان میں چین نے اپنا سفیر تک بلا لیا تھا یہاں سے, یاد ہے آپ کو. گزشتہ سال حکومت سے نکالے جانے کے بعد کیا ہوا تھا, جب کسی ملک نے مالی مدد کی, IMF ڈیل ہونے لگی یا کوئی اہم معاشی سرگرمی ہوتی تھی, تب خان صاحب سڑکوں پر نکل آتے تھے. یہ آپ میری بات پہ بھلے یقین نہ کریں, آپ لوگ صرف تاریخیں نوٹ کرتے جائیں. تحریک انصاف والے جو ہے وہ انہوں نے کہا نہیں جناب, ہم نہیں تو کوئی بھی نہیں, ہم ہیں تو سب ہیں. تو ناظرین یہ وہ چیزیں ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں عمران خان صاحب کو ان کو دیکھنا چاہیے تھا. کیا وہ یہ دانستہ کر رہے تھے یا غیر دانستہ کر رہے تھے, یا جوش میں آ کے کر رہے تھے. میں دوبارہ کہتا ہوں, میں یہ نہیں کہہ رہا, میں اس گورنمنٹ کے کوئی راگ نہیں گا رہا, میں اس گورنمنٹ کے کوئی قصیدے نہیں پڑھ رہا, لیکن جو یہ اب ہو رہا ہے یا اس دور میں جو ہوتا آیا, کیا وہ ٹھیک تھا؟ ہمیں سوال پوچھنا تو بنتا ہے نا. ہم خان صاحب سے سوال تو پوچھیں کہ جی آپ کہتے ہیں یہ چور مان لیا چور, یہ آپ کے دور میں کیا ہو رہا تھا اور کیوں ہو رہا تھا؟ آپ نے آنےسٹلی بغیر کسی پریجوڈس کے اس کا جواب دینا ہے. کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا. مجھے دیجیے اجازت, اللہ نے کے بعد.